वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, अब प्रोग्राम में आज हम तफसील से बात करेंगे सियासत के हवाले से। एक तरफ तो अगर हम देखें जिस किस्म की बयानबाजी कश्मीर में हमें नज़र आ रही है, एक दफ़े फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो हमें वफाक में एक दूसरे के इत्तेहादी भी नज़र आते हैं, वो वहाँ एक दूसरे पर जो है लफ्ज़ी हमले कर रहे हैं। तनकीद बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब करते हैं तो PMLN पर करते हैं, PMLN के वुज़रा पर करते हैं, और PMLN के जो जलसे शुरू हुए, मरियम नवाज़ साहिबा, नवाज़ शरीफ साहब ने भी कल तकारीर वहाँ की, तो उनकी तनकीद जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर हो रही है, क्योंकि कश्मीर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है वहाँ। तो हम कह सकते हैं कि सियासी माहौल जो है गर्म है, इतना गर्म कि कश्मीर में इस दफ़े जो इलेक्शंस हैं वो मरहलावार होंगे। इस बात का आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जो गुज़िश्ता रोज़ वहाँ के इलेक्शन कमिश्नर ने ऐलान किया कि 3 स्टेजेस में इलेक्शंस वहाँ होंगे। दूसरी तरफ जमीयत उलमा इस्लाम, मौलाना फजल रहमान साहब के कुछ पिछले दिनों के बयानात ऐसे थे जिनकी वजह से पाकिस्तान में तकरीबन सभी जमातें, हम कह सकते हैं, एक पेज पर आ गईं। चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, सब ने तनकीद की या कहा कि उनको माफ़ी मांगनी चाहिए। अभी भी वहाँ कुछ कशीदगी बाकी है। मौलाना फजल रहमान किससे नाराज़ हैं, क्यों नाराज़ हैं, कुछ वाज़े नहीं हो रहा। हुकूमत की मईशत के हवाले से परफॉर्मेंस पर अब भी सवालात उठ रहे हैं। अब एक तरफ तो जहां उन्होंने पिछले दिनों में ये फैसला किया कि पेट्रोल की जो कीमतें हैं वो रोज़ की बुनियाद पर उनमें उतार चढ़ाव जो है वो पेट्रोल पंप पे रिफ़्लेक्ट होगा। रोज़ ही कीमत या ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी, जैसे भी होगा, क्योंकि इस वक्त बैनुल अक़वामी मंडी में इतनी तेज़ी आई हुई है, हम कह सकते हैं। दूसरी तरफ तनकीद भी ऐसे हलकों से हो रही है जो हुकूमत ने ये फ़ैसला किया है डेली तनख्वाहें बढ़ाने का। तो ये मईशत की हैंडलिंग पर एक सवाल उठाता है, और उसके साथ साथ आज एक बहुत अहम स्टोरी भी सामने आई है। शहबाज राना साहब एक्सप्रेस ट्रिब्यून में उन्होंने की है, जिसमें उन्होंने ये बताया है कि एक तरफ तो हुकूमत कफ़ायत शारी की बात कर रही है और उसमें किस किस्म के वो फ़ैसले कर रही है, तो दूसरी तरफ वफाकी काबीना ने आला ब्यूरोक्रेसी के लिए एक और ख़ुसूसी अलाउंस जो है उसकी मंजूरी दे दी है। 4 सालों में ये दूसरी अलाउंस है, और इसके लिए ये भी बताया गया कि अगर ये फ़ैसला जो था ये बजट से पहले हुआ था तो इसका नोटिफिकेशन है ये रोक के रखा गया और 17 जुलाई को इसको जारी किया गया। इसकी क्या वजह थी इसको छुपाने की, और एक ऐसे वक्त में जब लोग जो हैं उनके ऊपर इतनी सख्तियाँ, इतने टैक्सेस हैं, तो हुकूमत बार बार जो ब्यूरोक्रेसी है और ख़ास तौर पे जो हायर ब्यूरोक्रेसी है उनकी तनख्वाहें क्यों बढ़ा रही हैं। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर शहादत आबद साहब, रहनुमाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। हमें ज्वाइन किया है राना एहसान अफजल खान साहब ने, तर्जुमान वज़ीर आज़म पाकिस्तान, और हमारे साथ मौजूद है राना आतिफ साहब, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। राना एहसान साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, बताया जा रहा है कि डीलर्स एसोसिएशन के साथ जो दूसरी मरतबा राउंड हुआ है मुज़ाकरात का, वो भी नाकाम रहा है। सो दैट मीन्स कुछ मिसमैनेज हुआ हुकूमत से। क्या वजह है कि बात जो है वो स्ट्राइक तक पहुंची? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आरफा। देखें, डीलर्स एसोसिएशन एक तो 12,000 के करीब रिटेल आउटलेट्स हैं मेरे ख़्याल से पूरे पाकिस्तान में, तो हमें नहीं लगता कि ये पूरे पाकिस्तान में एक यकजहती के साथ इम्प्लीमेंट होंगे। हम इनके साथ राब्ते में भी हैं और हम इनसे बातचीत करें। उनका ये मौक़िफ़ है कि उनका जो मार्जिन है उसको बढ़ाया जाए। वो फ़िक्स्ड है, वो फ़िक्स्ड रेट के ऊपर उनका मार्जिन है, तकरीबन 8.5 रुपये या 8.25 रुपये है, और वो कह रहे हैं कि इसको आप परसेंटेज के ऊपर ले जाएं। और फिर ये जो हमने डेली बेसिस के ऊपर जो कीमतों को रिवाइज़ करने का जो हमने एक बहुत बड़ी रिफॉर्म की है, क्योंकि ये जितने भी इकोनॉमिस्ट, जितने भी हमारे नाक़दीन थे, वो इस चीज़ को बड़े अरसे से कह रहे थे कि ये डीरेगुलेट कर लेना चाहिए। तो ये एक डीरेगुलेशन की तरफ एक बड़ा इक़दाम है जो आपने किया है कि डेली बेसिस पे प्राइसेस आप रिवाइज़ करेंगे। तो उसकी वजह से इनके वर्किंग कैपिटल में भी इनको ज़्यादा इन्वेस्ट करना पड़ेगा, और जो रिटेल आउटलेट्स हैं और जो बाकी OMCs हैं, तो इस बुनियाद पे ये जो है वो अड़े हुए हैं। हमारा ये मौक़िफ़ है इनसे कि ये एक मुश्किल वक्त है पाकिस्तान के लिए,
ہمیں ایک یہ چیلنج ہے آئل پرائسز کا, ہم آئل امپورٹ کرتے ہیں تو ہم آپ کے موقف کو سمجھتے ہیں کہ آپ جو بات کر رہے ہیں کہ ریٹیل مارجن بڑھائیں, بٹ یہ کرائسس سچویشن گزر جائے تو ہم وی کین ڈو اٹ. تو ہم ان سے اسی چیز پہ نیگوشیٹ, یہی نیگوشیشن جو ہے وہ چل رہی ہے. تو اب آپ اس کو اگر میں سیاسی طور پہ کہوں تو آپ یہ کہیں کہ یہ اپنے فائدے کی بات کر رہے ہیں اور ان کا حق ہے, کاروبار کرتے ہیں کہ ان کو فائدہ ملے, پروفٹ ملے. ہم ان کو صرف یہ کہہ رہے ہیں آپ اس کو ڈیلے کر لیں, ہم حالات بہتر ہوتے ہیں, قیمتیں نیچے آتی ہیں تو ہم اس چیز کو کر لیتے ہیں. تو سینیٹر صاحب آپ نے سنی رانا صاحب کی بات, ہے نا, آبویسلی آپ نے خبریں بھی دیکھی ہوں گی. وہی سوال کہ صحیح ہینڈل کیا, مطلب کہ اگر شاید یہ مذاکرات پہلے ہو جاتے تھے اتنا بڑا فیصلہ کرنے سے تو نوبت شاید یہاں تک نہ پہنچتی. دیکھیں, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں تک پیٹرولیم کی پرائسز کی بات ہے تو میں رانا صاحب نے بالکل بجا طور پہ بات کی, لیکن چونکہ پاکستان کے پاس 20 دن کے ریزروز جو ہیں ہمارے پاس موجود ہیں اور ابھی تک جو ہے ٹھیک ہے پرائسز کچھ تھوڑی بہت اوپر نیچے ہو رہی ہیں اور ہو بھی گئی ہیں, اور ہماری جو ایک بات تو بہت خوش آئند بات ہے کہ ہمارے پاس پیٹرولیم کی شارٹیج نہیں ہوئی, کیونکہ ایران کی سائڈ سے بھی اور باب المندب کی سائڈ سے بھی ہماری جو سپلائی چین ہے وہ بریک نہیں ہو پائی. جہاں تک یہ والا سلسلہ ہے کہ پیٹرولیم کے جو ڈیلرز ہیں ان کے ساتھ تو بہت پرانی بات چل رہی تھی, غالباً 7.25 روپے 7.5 روپے جو بھی تھا پر لیٹر کے حساب سے, تقریباً جس طریقے سے رانا صاحب نے کہا کہ تقریباً 8 روپے کا کمیشن تھا. تو ہر بزنس مین تو یہ ان کا دیرینہ مطالبہ تھا کہ ہمارے ساتھ جو ہے اگر آپ اپنی مرضی سے پرائسز بڑھا لیتے ہیں تو اس لحاظ سے ہمارا کمیشن جو ہے وہ بھی جو ہے اس کے ساتھ ساتھ جو ہے بڑھا دیا جائے. تو میرے خیال میں چونکہ ان کی وہاں پہ انویسٹمنٹ بھی رہتی ہے, اگر ہم پرائس بڑھاتے ہیں, ہم تو لیوی کے مد میں بھی بڑھا دیتے ہیں اور ہم اپنی مارکیٹ برابر رکھتے ہیں, اگر ہم اپنا مفاد برابر رکھتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ بھی پاکستانی ہیں, ہمارے ساتھ کے بزنس مین ہیں اور گورنمنٹ بھی بزنس مینوں کی ہے. تو میرے خیال میں مساوات رہنی چاہیے, جس طریقے سے ہم اپنا مفاد عزیز رکھیں اسی طریقے سے باقی جو ہیں ان کا مفاد رہنا چاہیے تاکہ عوام کو تکلیف نہ ہو. کیونکہ دیکھیں اگر عوام کو تو دونوں ہی کیسز میں تکلیف ہو رہی ہے نا, جو پیٹرول پمپ والے بڑھائیں گے اپنا تو تکلیف ہوگی, یہ اپنی لیوی بڑھاتے ہیں تو تکلیف ہوتی ہے, تو عوام کا تو اس میں مجھے انٹرسٹ کہیں نہیں نظر آ رہا. آپ کا کہنا بجا ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں بات یہ ہے کہ جس طریقے سے گورنمنٹ پرائسز بڑھا رہی ہے 5 روپے 13 پیسے, 5 روپے 37 پیسے, 6 روپے 12 پیسے, تو بات کبھی آپ نے دیکھا پمپ پہ آپ گئی ہیں تو آپ کو کہیں 88 پیسے کبھی واپس ملے, یا آپ نے پچھلے 4 سال سے کبھی پیسے کا سکہ دیکھا ہے کبھی, یا روپے کا نوٹ کبھی آپ نے دیکھا ہے؟ بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ والی باتیں جو ہیں جو ٹیکنیکلی جس طریقے سے عوام کو لوٹا جاتا ہے یا جو کچھ بھی کیا جاتا ہے وہ تو اپنی جگہ بات ہے, لیکن میرا کہنا یہ ہے کہ ہمیں ریزنیبل بات بالکل کرنی چاہیے. بالکل کڑا وقت ہے, آپ کو پتہ ہے کہ اگر ہم کسی آڑے وقت میں ہوتے ہیں تو ہمارے تو مائیں بہنیں جو ہیں اپنی جیولری سونے اتار کے چوڑیوں تک اتار کے جو ہیں وہ جا کے دے دیتے ہیں آڑے وقت کے لیے. لیکن میرا کہنا یہ ہے کہ واقعی اس وقت کڑا وقت ہے, لیکن اگر ہم بھی کسی کا خیال رکھیں تو اس سے خیال کی توقع کرنی چاہیے. تو اس لیے عوام کو تکلیف یہ ہوگی کہ یہ جس طریقے سے رانا صاحب نے فرمایا کہ 12,000 آؤٹ لیٹ اگر بند ہو جائیں گے تو مجھے 12 پیسے کا 88 پیسے کا فرق مجھے تو نہیں پڑے گا, ویسے بھی مجھے تو کوئی نہیں دیتا, لیکن کم از کم مجھے فیول تو ملے گا. بالکل ٹھیک. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک, ول بی رائٹ بیک, اور یہی ایشو ہم رانا عاطف صاحب کے پاس لے کے جائیں. ویلکم بیک ناظرین, ہم گفتگو کر رہے ہیں سینیٹر شہادت اعوان صاحب سے, رانا اذان افضل صاحب سے اور رانا عاطف صاحب سے. جی رانا عاطف صاحب, آپ نے سینیٹر صاحب اور رانا احسان صاحب کی بات سنی, آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں سر یہ جو پیٹرول ڈیلرز کے ساتھ حکومت کے مذاکرات چل رہے ہیں اور کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ معاملہ کس طرف جا رہا ہے؟ دیکھیں حکومت تو میرا خیال ہے کہ یہ حکومت تو کرائسس اوور کرائسس ہی جا رہی ہے پچھلے 4.5 سال سے, اور سب سے بڑا کرائسس تو انہوں نے پاکستان کے لیے پیدا کر دیا ہے. ویسے بائی دا وے ویسے اس حکومت کا پولیٹیکل اور اکنامک روڈ میپ کیا ہے؟ ادار کی سیٹیں, ادار کے پیسے اور پھر اس طرح کی عجیب و غریب قسم کی حرکتیں. آپ دیکھیں جو پہلے پاکستان میں کام 10-15 دن بعد ہوتا تھا کہ چلو تھوڑے بہت لوگ, کیونکہ حکومت نے ماشاءاللہ غربت اتنی پیدا کر دی ہے کہ لوگ چارے 2 4 5 10 20 روپے بچانے کے لیے لائنوں میں کھڑے ہو جاتے تھے, اب وہ روز یہ چیز ہو رہی ہے.
دیکھیں اگر آپ نے ڈی ریگولیٹ کرنا بھی تھا یہ جو پیٹرولیم کی چیزوں کی تو میرا خیال میں یہ ٹائم تو بالکل مناسب نہیں تھا. دیکھیں اتنی اویلیبل مارکیٹ ہے. نہیں تو سر پھر اور کیسے کرتے؟ دیکھیں ان کے پاس کچھ 4.5 سال تھے. اب یہ جو سب سے ورسٹ ٹائم تھا تو حکومت نے اس کے اندر آگے یہ کام کر دیا. چلیں ٹھیک ہے, حکومت اب اس ماڈل کو دیکھیں. اب حکومت میں کیا ہو رہا ہے, پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے کہ اب ہر روز 4 روپے 5 روپے 6 روپے قیمت بڑھی جا رہی ہے. چلیں اس کو بھی چھوڑ دیں. میں تو ایک سوال پوچھتا ہوں کہ یہ جو حکومت روز کا تقریباً 5 ارب روپیہ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی سے روز کا تقریباً 5 ارب روپیہ حکومت اکٹھا کر رہی ہے, کیا حکومت اس کے اندر سے لوگوں کو ریلیف نہیں دے سکتی جو کہ سال کا 1750 ارب روپیہ بن جائے گا, 1700 ارب روپیہ. حکومت کا لوگوں کو صرف تکلیف دینے کا ہی پلان ہے, ریلیف کا کوئی پلان نہیں ہے. یہ حکومت ریلیف والی حکومت ہی نہیں ہے, یہ تکلیف والی حکومت ہے. اور 4.5 سال کے اندر جو انہوں نے حشر کر دیا ہے ہر چیز کا, جس چیز میں یہ ہاتھ ڈالتے ہیں وہ چیز اچھی خاصی ہوتی ہے, اس کو تباہ و برباد. تو میں تو یہ سمجھ رہا ہوں کہ دیکھیں آج آپ دیکھیں کہ ویٹ کا کرائسس آلریڈی پیدا ہو چکا ہے. ابھی یہ پہلی دفعہ ہوگا کہ 3 مہینے فصل کو آئے کو ابھی فصل ٹائم ہوئے تو 12 لاکھ امپورٹ کی درخواست کر دی ہے. پنجاب نے 1 ملین ٹن کی. چلے رانا صاحب آپ نے بہت سارے ایشوز ہائی لائٹ کر دیے, اگر یہ آپ اجازت دیں تو رانا احسان صاحب کے پاس لے کے جاؤ. رانا صاحب ویسے سوال تو سر بنتا ہے کہ آپ لوگ جو اتنی یہ پیٹرولیم لیوی اکٹھی کر رہے ہیں اتنے سخت وقتوں میں لوگوں کے لیے, اس میں سے بھی تو آپ لوگوں کو ریلیف دے سکتے تھے, وہ نہیں دی. اور کرائسس پہ کرائسس کہ اب وہ گندم کے بھی حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ ابھی 3 مہینے ہوئے نہیں اس کو کراپ کو, اور امپورٹ کی باتیں ہو رہی ہیں, آرڈرز پلیس کر دیے گئے ہیں رانا عاطف صاحب کے دیکھیں جہاں تک پیٹرولیم لیوی کو کٹ کرنے کی بات ہے یا اس میں سے ریلیف دینے کی بات ہے, دیکھیں پیٹرولیم لیوی بجٹ کا حصہ ہے. اس بجٹ سے آپ کی ایجوکیشن, ہیلتھ, آپ کی ڈیٹ سروسنگ, آپ کا ڈیفنس, یہ سارا اسی کا حصہ ہے نا. یہ کوئی سیاستدان یا پی ایم ایل این جیب میں لے کے تو نہیں کہیں جا رہی کہ جہاں ہم نے چھپائے ہوئے ہیں کہ یہ وہ بھی عوام کی فلاح کے لیے ہی بجٹ استعمال ہوتا ہے نا. اس میں جو پورا بجٹ بنایا ہے جس سے ملک چلنا ہے, یہ جو بیوروکریسی کو آپ نے دوسری دفعہ خصوصی الاؤنس دی ہے تو یہ بھی کیا عوام کے فلاح کے لیے دی ہے, اور جو چھپا کے دی ہے بقول سٹوری کے کہ آپ نے 4 دن کے بعد اس کی اناؤنسمنٹ مطلب نوٹیفیکیشن بھی چھپائے رکھا. نہیں دیکھیں کوئی چھپایا نہیں گیا, اس کی لاجک ہے, اور اس کی لاجک میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ جو صوبائی جو پے اسکیل تھا وہ زیادہ تھا, اور وفاق کا جو پے اسکیل تھا وہ کم تھا. یہ جو ٹاپ فیڈرل لیول کے اوپر بیوروکریٹس ہیں, اب اس میں ہو یہ رہا تھا کہ اچھے بیوروکریٹس جو ہیں وہ صوبے کو پسند کر رہے تھے اور وفاق میں نہیں آنا چاہتے تھے اس ڈسپیرٹی کی وجہ سے. اور یہ کون سے صوبے, میرے خیال سے سارے صوبوں کا ایک یہ فرق آ رہا تھا جس کی وجہ سے اس کو پیرٹی لائی گئی پے اسکیل میں. اب آپ کو اگر آپ کے سیکٹریز جو ہیں وہ اگر آپ کو اچھے نہ ملیں, یا آپ کو جو ہے جوائنٹ سیکٹریز اچھے نہ ملیں, یا وہ ان کا ریزسٹنس ہو وفاق میں کام کرنے سے, تو اس کو جو ہے وہ ہارمونائز کیا گیا ہے. اور یہ دیکھیں ٹائم آف آسٹیرٹی بس, بٹ دس واز اے ایشو کہ جہاں آپ کو ہیومن ریسورس, اچھی ہیومن ریسورس وفاق میں لانے میں پرابلم ہو رہا تھا, تو اس پرابلم کو ریزالو کیا گیا ہے. آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ اس کی جو آپ اس کو ایک پولیٹیکل ٹوسٹ دے کے آپ اس پہ تنقید کر سکتے ہیں, لیکن ہمیں بھی ایڈمنسٹریٹو لیول کے اوپر یہ پرابلمز آ رہے تھے جس کو ہم نے ریزالو کیا ہے. تو باقی جو آپ نے بات کی, دیکھیں عاطف صاحب جو ہیں, آپ جو مرضی آپ الزام لگاتے رہیں, لیکن یہ حکومت اس وقت اگر یہ ہم نہ کرتے تو آپ کو سپلائی چین کا کرائسس آ سکتا تھا پیٹرول کے حوالے سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑا آپ نے ریفارم کیا ہے پیٹرول کے اندر, اور اس کا عوام کو فائدہ ہوگا. جو 7 دن یا 15 دن کا جو ٹائم میں چینج ہوتا تھا پیٹرول, اس میں الزام یہی لگتا تھا کہ او ایم سی فائدہ لے گئے. اب وہ فائدہ آپ نے لے کے آپ نے ڈیلی ایڈجسٹمنٹ سے آپ نے بہت ساری چیزیں کلیئر کر دی ہیں. ٹرانسپیرنٹ میکنزم ہے. شہادت امان صاحب, یہ جو بات تنخواہوں کی ہوئی ہے بیوروکریسی کی, سر یہ مطلب کہ رانا صاحب آف کورس اس کو کہہ رہے ہیں کہ اس کو آپ نے پولیٹیکل ٹوسٹ دے دیا, بٹ سر یہ سوال تو اٹھتا ہے نا کہ جب ٹیکسز اتنے زیادہ ہوں لوگوں پہ, پیٹرول لیوی اتنی زیادہ آئی تھنک خطے میں کسی ملک کی نہیں ہے, مہنگائی زیادہ, اور اس میں آپ بیوروکریسی کو جب انکریمنٹ دیں گے تو پھر ہم جیسے جو سیلری کلاس لوگ ہیں وہ سوال تو اٹھائیں گے. رانا صاحب کی بات جو ہے, اس سے ایک بات یہ سمجھ آئی ہے کہ چلیں
4.5 साल के बाद मौजूदा गवर्नमेंट को ये समझ आई कि ये सूबों के और वफाक के माबैन ये फ़र्क है। तो मेरा तो ख़्याल ये है कि ये फ़र्क राना साहब चूँकि कह रहे हैं तो इसलिए मैं मान लूँगा। बात ये है, लोग तो जो हैं सूबों से फेडरल गवर्नमेंट में आना चाहते हैं और फेडरल गवर्नमेंट से सूबों में लोग अपने घरों को जाना चाहते हैं। लेकिन जहाँ तक स्केल की बात है सर, आप भाई बात ये है कि एक मैं आपको बता देता हूँ ना, हर आदमी अपने कैरियर के लिए सोचता है कि मैं कहाँ पे जाऊँगा। तो यहाँ तो आपको पता है कि ब्यूरोक्रेट्स जो हैं वो तो मौजूदा जो गवर्नमेंट है इसमें अगर सबसे ज़्यादा किसी ने फ़ायदा उठाया तो ब्यूरोक्रेट्स में, अगर आप देख लें कोई बाकी हुकूमत की आप बात करें। मैं फेडरल गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ, राना साहब की गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ। मैं पंजाब और सिंध की बात फ़िलहाल मैंने नहीं की है क्योंकि बैठे हुए दोनों भाई मेरे वफाक के हैं। इस वक्त आप ये देख लें कि जो ब्यूरोक्रेट रिटायर होता है किसी न किसी अथॉरिटी का वो चेयरमैन लग जाता है। इस वक्त जितने ब्यूरोक्रेट्स आप देख लें माशाल्लाह इस गवर्नमेंट को जो चला रहे हैं, भले एडवाइज़र की सूरत में, कंसल्टेंट की सूरत में या जिस सूरत हाल में भी आप देख लें, इस गवर्नमेंट को मतलब सहारा दिया हुआ जो है पॉलिटिशियन कम अगर उनके साथ कंपेयर करें तो ज़्यादातर जो है ब्यूरोक्रेट्स हैं। पिछली गवर्नमेंट में इन दोस्तों के साथ यकीनी तौर पे ब्यूरोक्रेट्स ने तकालीफ भी उठाई हैं, जेलें भी देखी हैं और तकालीफ उन्होंने वाकई देखी हैं। लेकिन बात मैं ये कहता हूँ, एक तरफ तो राना साहब ये जो कह रहे हैं कि इस वक्त में ये कड़ा वक्त है और नहीं करना चाहिए था, तो इस कड़े वक्त में वो काम आप क्यों करने के लिए जा रहे हैं जो कि आपके दोस्तों के और आपके सपोर्टर्स के मफाद के हैं। या तो मैंने पहले 2 मिनट बात की कि आप मसावात के ऊपर चलें, आप किसी असूल बनाकर किसी बात पे चलें। तो भाई बात ये है कि 2 अगर आप पैरामीटर्स रखेंगे कि आवाम के लिए अलग, आपने सपोर्टर्स अपने इत्तेहादी जो हैं उनके लिए अलग, अपने लिए अलग, तो यकीनी तौर पे लोग तनकीद तो करेंगे। राना आतिफ साहब, आपने सुनी, मेरे ख्याल में आज तो बिल्कुल ही राना एहसान साहब अकेले हो जाएंगे बिकॉज़ सेनेटर साहब ने भी बहुत तनकीद ही की है ये जो फ़ैसला है जो ब्यूरोक्रेसी की तनख्वाहें बढ़ाने या उनको जो स्पेशल अलाउंस दी है। अब सर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब इन इश्यूज़ पे आवाज़ उठा सकती ना अगर पार्लियामेंट में होती तो? आई मीन माय अपॉलॉजीज़ कि अगर कमिटीज़ में होती तो। अच्छा, वैसे तो ये जो राना एहसान अफजल साहब हैं बेसिकली ये तो इनका नूनी की हुकूमत को डिफेंड करना ऐसे ही है जैसे आप कहें कि 5वीं क्लास के बच्चे को आप कहें कि वो फिजिक्स के अंदर नोबेल प्राइज जीत जाए। ये तो ना होने वाला काम है, ये तो कोई डिफेंड नहीं कर सकता। ये तो आइंस्टाइन भी आ जाए, एडम स्मिथ भी आ जाए। ये तो आप जाती कर रहे हैं राना एहसान साहब से। सर आप जाती कर रहे हैं, आप कह रहे हैं यू नॉट कॉम्पिटेंट इनफ टू डिफेंड द गवर्नमेंट। नहीं, ये तो जो उन्होंने लोगों का हशर कर दिया। राना एहसान अफजल साहब को भी वैसे मैं कहूँगा इनको भी तारा इम्तियाज दिया जाए। जिस जान फिशानी के साथ और जिस तरह की इस हुकूमत की परफॉर्मेंस है उसको ये आगे डिफेंड करते हैं। आई एम श्योर घर जाके ये भी हंसते ही होंगे कि मैं केड़े कमी पे आए हैं। बट कमिंग बैक टू द पॉइंट, ये भी कह रहे थे कि ये जो हमने इस मुल्क का जो तलीम का खर्चा है ये भी हमने पूरा करना है, हमने फलाना खर्चा भी पूरा करना है, हम पैसे जेबों में नहीं लेके जाते। ये जब इनकी जेबों की तलाशी होगी ना तो उसके अंदर कुछ निकलेगा। ये तो इन्होंने बड़ा भोलेपन से कह दिया कि हम तो जेबों में नहीं लेके जाते। तो आप मुझे बताएं कि ये कौन सी टैक्सेशन है? रिग्रेसिव टैक्स सिस्टम है कि आप अमीर और गरीब में तफरीक ही नहीं कर रहे। तकरीबन 40% से ऊपर टैक्सेशन है तमाम टैक्सेशन मिला के पाकिस्तान में पेट्रोलियम की प्राइसेस के ऊपर। ये मुझे बताएं ये कौन सा इकोनॉमिक और सोशल जस्टिस है? ठीक है, इलेक्टोरल जस्टिस से तो आप वैसे ही आपने पनाह मांग ली हुई है ना कि आपने कहा कि वोटों से तो हमने इंसाफ करना ही नहीं है, हमने 17 सीटों से हुकूमत करनी है। लेकिन अगर आपके पास कोई कॉम्पिटेंसी नहीं है, आप मुल्क को लिटरली इस तरह चला रहे हैं कि देखें आज ये है कि स्टोरी के ये जो अमेरिका को कह रहे हैं कि हमें आप बैकस्टॉप फैसिलिटी दे दे $10 बिलियन की। ये मैं बात बताऊं, ये इटसेल्फ इंडिकेशन होती है योर आपकी फेल्ड इकोनॉमिक पॉलिसी की। ये 2 ही मुल्कों ने किया है रिसेंट हिस्ट्री में, एक यूरोगवे ने किया था 2002 में और एक अर्जेंटीना ने किया है। और माशाल्लाह दोनों मुल्कों की जो इकोनॉमिक कंडीशन हमें पता है कि किस तरह की है। सर वो कह रहे हैं, माफ करिए राना आतिफ साहब, राना एहसान साहब कह रहे हैं ये पीटीआई की हुकूमत ने भी किया है।
बैक स्टॉप फैसिलिटी मुझे मैं चैलेंज करता हूँ बैक स्टॉप रोल ओवर फैसिलिटी जितने नहीं लिए थी थे ये यूएई से रोल ओवर ना पीटीआई ने लिया देखिए था, ऐसे ना करें आप सऊदी राणा रोल साहब, ओवर आप पीटीआई ने देखिए, लिया अब था। आपको पता है कि हाँ बिल्कुल, ये ना, इन्हीं के दौरे राणा हुकूमत में साहब, हुए थे ये सारे। राणा साहब बैक नहीं तो राणा आतिफ साहब रोल ओवर और बैक्स, हाँ राणा आतिफ साहब रोल ओवर तो आप लोगों ने लिए थे, ये तो उस वक्त रोल क्या ओवर तो फर्क जितने है? रोल ओवर इन्होंने कर दिए हैं, इन्होंने तो रोलर कोस्टर कर दिया है, जितने रोल ओवर इन्होंने कर दिए हैं पाकिस्तान की आवाम को भी रोलर अच्छा सर, यहाँ इकोनॉमी में भी डाल दिया है। तो सर यहाँ एक ब्रेक लेनी है जी नाजरीन। हाँ जी राणा आतिफ साहब मुकम्मल कर लें बात, मुझे ब्रेक लेनी है यहाँ। चाह रहा हूँ कि देखें, ये जैसे मैंने कहा कि इस हुकूमत का रिलीफ का कोई मॉडल नहीं है, तकलीफ का मॉडल है। इनके पास उधार के पैसे, उधार की सीटें, उधार के वोट, बस माशाल्लाह ये टोटल इकोनॉमिक और पॉलिटिकल विजन है। इससे आगे सिर्फ इसके आगे राना एहसान अफजल साहब हैं, जिनको मैं वैसे तो इनको नोबेल प्राइज भी मिल सकता है, जितना औखा ये काम कर रहे हैं कि एक हुकूमत जिसकी कोई परफॉर्मेंस ही नहीं है उसके हमें फजाइल बताते हैं। यहाँ पे लेनी है मुझे एक छोटी सी ब्रेक, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं सेनेटर शहादत आवान साहब से, राना एहसान अफजल साहब से और राना आतिफ साहब से, और हम उनसे बात करें ओवरऑल सियासी और माशी सूरत हाल पे। राना एहसान साहब, सर ये बहुत वैसे अहम नुक्ता उठाया है, आजकल हर कोई इस स्टोरी की आज बात कर रहे हैं कि ये क्या बैकस्टॉप फैसिलिटी है जो अमेरिका से पाकिस्तान ने मांगी है, कोई इसकी तफसील बताएं और समझाएं भी कि ये क्या है, व्हाट एग्जैक्टली इज अ बैकस्टॉप। सबसे पहले तो वी शुड वेट कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस इसके ऊपर कोई ऑफिशियल अलामिया दे दे, तो तब हम जो है इसके ऊपर ज़रूर कमेंट भी कर सकते हैं। अभी तक ये न्यूज़ आइटम है, लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की तरफ से ऑफिशियली कोई अलामिया नहीं आया। देखें, ऑब्वियसली ये सवाल किया जाता था कि हम इतना डिप्लोमेटिकली चीज़ें कर रहे हैं तो हमें क्या फ़ायदा हुआ। तो अब जब कोई नज़र आ रहा है कि फ़ाइनेंशियली हम अमेरिका से अगर कोई बेनिफिट लेना चाह रहे हैं और आप अपने रिज़र्व्स को बिल्ड करना चाह रहे हैं फॉर एक्सचेंज, आपकी जो एक्सचेंज है उसको स्टेबलाइज करने के लिए, और एक आपका वो प्लेसमेंट कर देंगे आपके ऊपर, यानी कि जैसे हमें पहले सऊदी और चाइनीज और यूएई वाले हमारे अकाउंट में पैसे रखते थे, उस तरह आप कह रहे हैं कि अमेरिका भी अब पैसे तो उस तरीके से अगर आपको ये एक सपोर्ट फंड मिलता है तो दिस इज़ अ बेनिफिट आर इकॉनमी। अगर आप खुद सोचें कि अगर हमारी आज 22-23 अरब के ऊपर अगर हमारे रिजर्व्स हैं और वो 32-34 अरब पे चले जाते हैं तो आपकी आउटलुक जो है उसके अंदर बेहतरी आएगी। तो डेफिनेटली ये वो लोग जो पहले कहते थे कि आपको कोई बेनिफिट नहीं हुआ, अब बेनिफिट हो रहा है तो वो उस पर सवाल उठा रहे हैं कि ये क्यों हो रहा है और इसका क्या होने लगा रहा है। तो ये इट इज़ नथिंग मोर देन दैट अभी। लेकिन बट आई वुड अगेन रिपीट कि वी शुड वेट कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस इसके ऊपर ऑफिशियल अपनी कोई स्टेटमेंट दे दें या फाइनेंस मिनिस्टर दे दें, बिकॉज ऑफिशियली गवर्नमेंट ने कोई ऐसी चीज़ अनाउंस नहीं की। तो मैं अपने ओन पे एक इंडिविजुअल लेवल पे मैं कमेंट कर रहा हूँ, बट आई वुड रादर वेट कि ऑफिशियल लेवल के ऊपर इसके ऊपर कोई स्टेटमेंट आए तो देन आई कैन कमेंट ऑन इट। सेनेटर साहब, मुझे इससे याद आया कि महंगाई पाकिस्तान में बहुत हो गई है ना, तो फिर कई दफ़े व्हेन आई रन शॉर्ट ऑफ मनी तो मेरा भाई मुझे दे देता है, पैसे भेज देता है, तो वो मतलब कि मेरी तो तनख्वाह वहीं की वहीं है, मतलब कि मेरी अकम्पलिशमेंट जो है वो कोई ख़ास नहीं है मेरी, यू नो, बट आई कैन गेट सम हेल्प। तो ये कुछ मुझे बैकस्टॉप फैसिलिटी भी वैसी ही लग रही है। देखिए, बात ये है कि भाई जो आपको दे लेता है वो समझने कि वो वापसी काबिल वापसी नहीं है। पहली बात तो ये फ़ायदा है कि उससे मुझे वापस नहीं करना पड़ता। पहली बात तो ये है कि ये जो बात राना साहब ने सही कहा कि अभी तो चूँकि मिनिस्ट्री ने गवर्नमेंट की साइड से कोई इसके ऊपर रद्द-ए-अमल नहीं आया। क्यों नहीं आया है कि यकीनी तौर पर पता है कि अमेरिकन जो एक स्टेट में सुबह देते हैं तो आफ्टरनून में कुछ और होता है, शाम को कुछ और होता है, नेक्स्ट डे उनकी पॉलिसी कुछ और होती है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि बजाय इन चीज़ों की तरफ हमें देखने के बजाय हमें अपनी मईशत जो है उसके ऊपर हमें गौर करना चाहिए। और सबसे बड़ी बात ये है कि क्या है कि जिस तरीके से मैंने आपको कहा कि हम बाकी जिन चीज़ों पे लगे हुए उनको छोड़ के एक पाकिस्तान ज़रूरी मुल्क है और अपनी ज़राअत के ऊपर हमें इस वक्त तवज्जो देने की ज़रूरत है। अगर उस पर नहीं देंगे, जिस तरीके से ये पहले बात हुई कि अभी गंदम को 3 महीने हुए नहीं, गंदम हम इंपोर्ट करने के चक्कर में, मैं ये बात बता रहा हूँ कि हम वक्त वो आने वाला है कि हम एक दाना दाना गंदम को तरफें कि आपको पता है कि इंडिया जो है हिमाचल प्रदेश जो है उसमें 9.25 किलोमीटर की टनल बना के चनाब का पानी ब्यास में डाल रहा है। अगर चनाब का पानी जो है नहीं होगा,
تو آپ بتائیں یہاں تو جو ہے رانا دونوں زمیندار لوگ بیٹھے ہیں، تو ایک ایک قطرے کو ایک ایک بوند کو اگر ہم ترفیں گے تو یہ جو زرعی ملک ہے جس کی جی پی ڈی کا دیکھ لیں کتنے پرسنٹ جو ہے زراعت میں ہے، روزگار کاروبار دیکھ لیں تو کتنے پرسنٹ جو ہیں ہمارے لوگ جو ہیں زراعت سے متعلق ہے، تو ہمیں بھائی بات یہ ہے اصل جو ہمارے مسائل ہیں اس کی طرف پہ کیا کریں پھر تو اس کے لیے میں آپ کو اس کے لیے بتا رہا ہوں نا کہ پانی کے لیے کیا کریں. تو پانی کے لیے ہمیں بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے کہ چھوٹے چھوٹے ڈیم جو ہیں وہ ہم بنا دیں. اس چھوٹے ہمیں ڈیم بنانے کی جو ضرورت ہے، نہریں جو ہیں وہ پختہ کرنے کی ہمیں جو ہے اس کی ضرورت ہے تاکہ پانی جو ہے ہمارا ضائع نہ ہے. ہمیں اپنی زراعت جو ہے اس کو ڈرپ سسٹم کی طرف جو ہے لے جانے کی ضرورت ہے. اور اس کے لیے میں بتا دوں بات یہ کہ ایک طرف تو حکومت کہتی ہے جی کہ بات یہ ہے کہ ہماری معیشت کمزور ہو رہی ہے، دوسری طرف گورنمنٹ نے بڑی بڑی وہ منسٹریز جن کی جو ڈیوالو ہو جانی چاہیے تھیں، جس کی ضرورت نہیں تھی، اس کے لیے میں سب سے پہلے آپ کو فوڈ کی منسٹری کی بات بتاؤں. آپ مجھے بتائیں کہ فوڈ کی منسٹری فیڈرل گورنمنٹ نے رکھی ہوئی ہے، تو آپ فیڈرل گورنمنٹ کا آئی سی ٹی کے حوالے تک بھی فیڈرل گورنمنٹ ہے نا، تو یہاں پہ کون سی زراعت ہے، کون سی جگہ ہے، کون سے فوڈ کا مسئلہ ہے. تو ہمیں بتا رہے ہیں نا کہ کابینہ میں اب اسی لیے تبدیلیاں ہوئی ہیں کہ ہونی ہے کیونکہ یہ کنسولیڈیٹ کریں گے. تو میں وہی گزارش یہ کر رہا ہوں، اللہ کرے یہ جلدی کریں. پہلے بھی میں نے کہا کہ 4.5 سال کے بعد جو تجربہ یا 2.5 سال کے بعد کر رہے ہیں، اس کو بجائے لیٹ کرنے کے اگر یہ انہوں نے چیزیں کرنی ہیں جیسے طریقے سے کشمیر کی منسٹری ہے اس کو ختم کر دیں. ویلکم بیک ناظرین، ہم گفتگو کریں سینیٹر شہادت آوان صاحب سے، رانا اذان افضل صاحب سے اور رانا عاطف صاحب سے. رانا عاطف صاحب، یہ جو بہت سے ایشوز اٹھا دیے سینیٹر صاحب نے، پر ہم نے سنا تو یہی ہے سر کہ یہ جو کابینہ میں تبدیلیاں ہوں گی اس کی ایک وجہ جو ہے وہ یہی ہے کہ جو بہت سی ایکسٹرا یا غیر ضروری ہم کہہ سکتے ہیں وزارتیں ہیں ان کو کنسولیڈیٹ کیا جائے گا، کم کیا جائے گا. آپ کو لگتا ہے کہ یہ حکومت کرنے والی ہے؟ دیکھیں، اگر تو باتوں سے حکومت چلتی نا تو پاکستان کا اس ٹائم جی ڈی پی گروتھ ریٹ کم از کم 20-25% ہوتا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کا جو جی ڈی پی گروتھ ریٹ ہے نا اس ٹائم دنیا کے اندر وہ 135ویں نمبر پہ ہے. سوچیں کہ آپ کو ایک بیس لائن افیکٹ بھی ہوتا ہے اکنامکس کے اندر کہ جب آپ بہت نیچے ہوتے ہیں تو آپ کا گروتھ ریٹ نیچرلی آپ کا تیز ہوتا ہے. جیسے بھوٹان وغیرہ 6-7% پہ گرو کر رہے ہیں، ہندوستان وغیرہ جیسی میچور اکانومی وہ 6.5% پہ گرو کر رہی ہیں. اور ہمارے ہاں بیس لائن افیکٹ ہونے کے باوجود ہم نے نیگیٹو گروتھ بھی شہباز شریف صاحب نے کر دی. پیس ٹائم اور نان پینڈیمک ٹائم کے اندر بھی انہوں نے نیگیٹو گروتھ کر دی. اس سال صرف دنیا میں 17 اکانومیز نیگیٹو گرو کی تھیں، جس سال شہباز شریف صاحب نے اس لسٹ میں بھی اپنا نام ڈال لیا تھا. آپ نے جب دیکھے نا، اور اگر یہ کہہ رہے ہیں جی پرفارمنس، میں پرفارمنس کی بیس پہ جی منسٹریز شفل ہونی ہے. پرفارمنس کی بیس پہ اگر منسٹریز شفل ہونی ہے، شفل نہیں ہونی، وہ پیک ہونی ہے. کیونکہ کسی کی کوئی پرفارمنس نہیں ہے. شہباز شریف صاحب کی اپنی کیا پرفارمنس ہے مجھے بتائیں؟ ان کی ایک ہی پرفارمنس ہے، پوری دنیا کے دورے کرنا اور ڈبل بریسٹ سوٹ پہن کے پوری دنیا میں انہوں نے وہ جاتے ہیں. اس کے علاوہ تو کوئی نہیں. دیکھیں ان کی کوئی پرفارمنس نہیں ہے. آپ نے 8,000 ارب سے آپ کا جو آپ کا بجٹ تھا، بجٹ آؤٹ لے تھا آپ کا 2021-22 کے اندر پی ٹی آئی کے دور کے اندر، آپ اسے تقریباً 20,000 ارب روپے پہ لے گئے ہیں. جو قرضے آپ نے جو لے لیے ہیں، جو ٹیکسیشن آپ نے لوگوں کے اوپر لگا دی ہے، تو دیکھیں اکانومی تو یہیں پہ جہاں پہ ہے اس ٹائم، اکانومی تو بالکل اسی پہ جانی تھی جہاں پہ اس ٹائم ہے. ایک بڑی مشہور سینگ ہے، امریکن پریزیڈنٹ تھا کولن کالج، اس نے کہا تھا گورنمنٹ بولتی نہیں ہے، گورنمنٹ نظر آتی ہیں. گورنمنٹ شوڈ ناٹ بی سین، گورنمنٹ شوڈ ناٹ بی ہرڈ، گورنمنٹ شوڈ بی سین. لیکن یہاں پہ الٹا ہے، ہمیں حکومت نظر نہیں آتی لیکن حکومت کے کوئی 15,000 ترجمان سارا دن پتہ نہیں کس قسم کی باتیں کرتے رہتے ہیں. تو حکومت تو ویسے حکومت کا تو کوئی پرفارمنس کا تو کوئی ان کے ذہن میں کوئی ایجنڈا ہی کوئی نہیں ہے. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی معیشت جتنی کمزور انہوں نے کر دی ہے، سیریسلی اسپیکنگ، میں بالکل نان پارٹیزن میں اگر بات کروں، اس سے بری معاشی حالات پاکستان میں کبھی آج تک نہیں رہے. بالکل ٹھیک. رانا صاحب، یہی سوال، کیا کابینہ میں اب کوئی شفل ہو رہا ہے اور اس کی مطلب کہ اس کے پیچھے آبجیکٹو کیا ہے؟ یہ جیسے شہادت اوان صاحب بات کر رہے تھے کہ بہت ساری ایکسٹرا منسٹریز ہیں، خرچہ بھی شاید کم ہو جائے، یا دوسری بات جو رانا عاطف صاحب نے کی وچ از اباؤٹ پرفارمنس.
देखें, जो नेगेटिव ग्रोथ राना आतिफ साहब बात कर रहे हैं, ये भूल जाते हैं बताना कि उसका बैकग्राउंड है। जब आपने 6% पे ग्रोथ की, जो कि आपने की पीटीआई के दौर में, जो आखिरी साल था इनका, लेकिन आपने 18 अरब डॉलर का खसारा छोड़ा था, करंट अकाउंट डेफिसिट, हीट अप हो तो गई वो हीट अप हो गई और तब वो मुंह के बल गिरी। तो हमें ऐसी ग्रोथ नहीं चाहिए जो आपको मुंह के बल गिरा दे और जो डॉलर में खसारा कर दे और आपके पास डॉलर की शॉर्टेज आ जाए। तो दिस इज़ अभी जो टर्न अराउंड है ना, वो ये है कि हमने 3.7 पे ग्रो किया है और ये प्रॉबेबली रिवाइज हो जाएगा अपवर्ड फिगर, लेकिन 3.7 पे जो हमने ग्रो किया, हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट नहीं है। तो ये सस्टेनेबल ग्रोथ है जिस तरफ हम बढ़ रहे हैं। लेकिन मैं एडमिट करूंगा कि 3.7% ग्रोथ पाकिस्तान को नहीं चाहिए, पाकिस्तान को 6, 7, 8% ग्रोथ चाहिए। लेकिन क्या आज हम वो कर सकते हैं? हम कर सकते हैं, लेकिन वो इम्पोर्ट लेड होगी। ठीक है। तो वी हैव टू गो स्लो एंड वी हैव टू हैव पेशेंस कि हम उस तरफ जाएं और बूम बस्ट साइकिल में ना जाएं। सर अब वक्त जरा कम है, तो इसलिए अगर आप इजाजत मैं दें तो सिर्फ एक लाइन मैं सिर्फ कमेंट करना चाहूंगा। आतिफ साहब, मैं आती हूँ सर, मैं आप ही के पास आती हूँ। 1 मिनट पहले मैं सेनेटर साहब से कमेंट ले लूँ। सर, आप इस इत्तेफाक करेंगे इस इकोनॉमिक कहानी से, या ये जो लॉजिक है, नहीं लॉजिक से, कि इससे ज़्यादा सस्टेनेबल ही नहीं है? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये एक बिल्कुल राना साहब की बात बिल्कुल हक बजाने ब हकीकत आदमी को तस्लीम करनी चाहिए कि 10 अप्रैल 22 को जहाँ से पीडीएम की गवर्नमेंट ने ये गवर्नमेंट टेक ओवर की, वहाँ हालात क्या थे, और उसके बाद ये जो मौजूदा खित्ती की सूरत हाल बनी है, इसको भी साथ में आप ऐड करें। उसके बावजूद पाकिस्तान के जो हालात हैं, मैं ये समझता हूँ कि कदरे उस वक्त जो पोजीशन थी उससे बहुत बेहतर हालात है। बिल्कुल सही जी। राना आतिफ साहब, सेम 1 मिनट टू यू सर। जी, अभी राना एहसान अफजल साहब कह रहे थे कि इनको जो करंट अकाउंट डेफिसिट मिला वो 18 अरब डॉलर का मिला। मैं इनकी याददाश्त के लिए इनको बता दूं कि जब 18 में हमारी गवर्नमेंट आई थी तो हमें करंट अकाउंट डेफिसिट 20 बिलियन डॉलर मिला था। हमारे पास सिर्फ पीडीए की हुकूमत के पास सिर्फ 21 दिन के रिजर्व बचे हुए थे और हम इनको 3 से 4 माह के रिजर्व छोड़ के देके गए थे। और इन्होंने जो इनहेरेंट किया था करंट अकाउंट डेफिसिट, पीपल्स पार्टी की जो गवर्नमेंट थी वो तो पूरे पाकिस्तान को पता है कि सब बदतरीन हुकूमतों में से वो एक हुकूमत थी जो 8 से 13 थी। वो भी इनको 2.5 बिलियन डॉलर का करंट अकाउंट डेफिसिट देके गए थे। इन्होंने उससे 8 गुना ज्यादा करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ा दिया। तो फिर ये एडमिट करें कि वो जो 13 से 18 की जो गवर्नमेंट थी, जिस तरह इन्होंने इंपोर्ट लेड ग्रोथ की पाकिस्तान के अंदर, जिस तरह की भी की, जिस तरह की इन्होंने मायदे बिजली के किए, तो ये एहसान अफजल साहब एडमिट कर रहे हैं कि वो सारा इनका मौसमी मॉडल तबाही के ऊपर बेस्ड था, और ये मेरा आर्गुमेंट है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे 3 मेहमानों का, हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।